अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अंजुमा भी आप लोग के सामने फिर से हाजिर है। दोस्तों, गर्मियों का मौसम है और ज़बरदस्त मीठे मीठे आम खाने को मिल रहे हैं आपको। और हमारे यहाँ पर खजूरें हमें ताज़ा फ्रेश मिल रही हैं खाने को। तो मौसम को बुरा ना कहो, मेरी एक वीडियो है, ज़रूर उसे देखिए, इंशाल्लाह बहुत इन्फॉर्मेटिव होगी आपके लिए। आइए चलते हैं एक और नई वीडियो की तरफ। एक वज़ीर के बारे में बादशाह को इन्फॉर्मेशन मिलती है कि वो करप्शन करता है। बादशाह ने ड्यूटी लगाई इंटेलिजेंस वालों की कि मुझे ये वज़ीर के बारे में इन्फॉर्मेशन मिली है, इसे ज़रा चेक करो कि कितनी सच्चाई है इसके अंदर। तो बादशाह को तहकीकात के बाद बताया गया कि ये तो कंफर्म है कि वज़ीर साहब बहुत करप्शन करते हैं, लेकिन बहुत होशियारी और समझदारी के साथ ही कि कोई सबूत नहीं छोड़ते पीछे, इसीलिए हमें कोई सबूत नहीं मिला। बादशाह ने वज़ीर को बुलाया और कहा, आपके बारे में मेरे पास इन्फॉर्मेशन है जिन में मैंने तहकीकात कराई, और तहकीकात के नतीजे में जो इन्फॉर्मेशन मुझे मिली है वो ये है कि आप करप्शन करते हैं और इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन इतनी खूबसूरती के साथ आप करप्शन करते हैं कि कोई सबूत नहीं छोड़ते। और ये लोग जो हैं वो कहते हैं कि बिना सबूत के आपको सज़ा ना दी जाए, और मैं आपको कोई सज़ा भी नहीं दूंगा, लेकिन ये कंफर्म हो गया है तो आप को मैं छोड़ूंगा तो नहीं। बादशाह ने कहा, आप की काबिलियत परखने के लिए अब मैं आपसे 3 सवाल करूंगा। अगर आपने विदिन 48 आवर्स इसका जवाब मुझे नहीं दिया तो नालायकी के जुर्म में मैं तुम्हारी गर्दन उड़ा दूंगा और सज़ा दूंगा। तो वज़ीर साहब बहुत अक्लमंद इंसान थे, पढ़े लिखे समझदार आदमी थे, तो उन्हें अपनी काबिलियत पर बहुत भरोसा था। वज़ीर साहब ने कहा, जी हुजूर, ज़रूर पूछिए आप मुझसे 3 सवाल। बादशाह ने उनसे पूछा, पहला सवाल, दुनिया का सबसे बड़ा सच क्या है? दूसरा सवाल, दुनिया का सबसे बड़ा झूठ क्या है? तीसरा सवाल, इंसान रब के हुक्म को कब नहीं मानता? वज़ीर ने तीनों सवाल सुने और दिली दिल में हंसने और मुस्कुराने लगा। और 48 आवर्स का टाइम था। बादशाह ने उसको कहा कि तुम 48 आवर्स बाद आना और मैं इसका जवाब सुनना चाहता हूँ। वज़ीर ने दिल में कहा कि 48 आवर्स तो क्या, मैं 48 सेकंड में इनका जवाब दे दूँगा। वज़ीर घर चला गया, बैठा और सोचना शुरू किया। पता ये चला कि इन तीनों सवालों के जवाब नहीं मिल रहे हैं। उसने अपने हलके के लोगों को बुलाया, अक्लमंद लोगों से मशवरा किया, आलिम से मशवरा किया, लेकिन सवालों के जवाब कहीं नहीं मिले। अब तो वज़ीर साहब परेशान हो गए और वज़ीर ने सोचा, नौकरी चली जाए लेकिन जान तो बच जाएगी, फिर मैं यहाँ से मुल्क छोड़ के भाग जाता हूँ। अभी मेरे पास 12 घंटे मौजूद हैं, मुझे सज़ा नहीं मिलेगी। फिर बादशाह की फैमिली को वहीं छोड़ा और ख़ुद सफ़र के लिए निकल गए। गर्मी थी, चलते चलते मुल्क की सरहद के पार चले गए। गर्मी ने बेहाल कर दिया। पानी की तलाश में इधर उधर नज़र दौड़ाई तो देखा एक सामने एक बुज़ुर्ग हैं जो हल चला रहे हैं। वज़ीर ने सोचा, किसान है तो लस्सी और रोटी ज़रूर होगी, मैं इनके पास जाता हूँ और पानी मांगता हूँ। वज़ीर साहब बुज़ुर्ग के पास चले गए और पूछा, जाकर कहा, मुसाफिर हूँ, प्यासा हूँ, पानी मिलेगा मुझे पीने के लिए? तो उस किसान ने उनको गौर से ऊपर से लेकर नीचे तक देखा और कहा, बिल्कुल जी हुजूर, मैं पानी लाता हूँ आपके लिए। पानी का प्याला उनके हाथ में दिया और कहा, आप चेहरे मोहरे से कोई आम आदमी तो नज़र नहीं आते, आप बहुत बड़ी शख्सियत लगते हैं, तो ये पैदल किधर जा रहे हैं? क्या कोई परेशानी है आपको? उस वज़ीर ने कहा, ये अनपढ़ आदमी किसान है, इसको क्या मैं बताऊँ कि क्या परेशानी है। किसान ने कहा, अगर आपको कोई परेशानी है तो हो सकता है मैं आपकी हेल्प कर सकूं। तो वज़ीर ने उस किसान से कहा, आप क्या हेल्प करोगे, आप तो अनपढ़ हो, मैं बड़े बड़े अक्लमंद लोगों से पूछ चुका हूँ, इसका जवाब किसी को नहीं मिला। ये 3 सवाल हैं, अगर जवाब नहीं दिया तो मुझे सज़ा होगी। मैं जान बचाने के लिए इस मुल्क से भागना चाहता हूँ, इसलिए भाग रहा हूँ। उस किसान ने कहा, मुझे वो सवाल बताओ ताकि मैं आपकी कुछ हेल्प कर सकूं।
ہو سکتا ہے مجھے معلوم ہو وہ جواب۔ وزیر نے پھر کہا، وہ سوال ایسے نہیں ہے کہ آپ کو جواب معلوم ہو، آپ ان پڑھ آدمی ہوں۔ اس کسان نے کہا، بعض دفعہ ہوتا یہ ہے کہ بڑے بڑے عالموں کے پاس جس کا جواب نہیں ہوتا، ہم جیسے ان پڑھ لوگ آدمی جو ہیں وہ اس کا جواب دے دیتے ہیں۔ وزیر نے کہا، اچھا چلیے پوچھتا ہوں میں، آپ بتائیے گا۔ پہلا سوال یہ ہے کہ دنیا کا سب سے بڑا سچ کیا ہے؟ کسان نے بغیر سوچے سمجھے ایک دم سے جواب دیا، موت۔ تو وزیر حیران رہ گیا اور بولا کہ میرا دماغ اس طرف کیوں نہیں گیا، یہ تو سچ ہے، ہر انسان، کوئی بھی انسان انکار نہیں کرتا کہ موت نہیں آئے گی، سب مانتے ہیں کہ موت آئے گی۔ اب دوسرے سوال کا جواب انہوں نے پوچھا کہ دوسرے سوال کا جواب کیا ہوگا، دنیا کا سب سے بڑا جھوٹ کیا ہے؟ وہ بولا، دنیا کے سب سے بڑا جھوٹ یہ ہے کہ اگر میں یہ کہوں کہ یہ بیل، یہ ہل، یہ گھڑا، یہ زمین، یہ میری ملکیت ہے، یہ سب سے بڑا جھوٹ ہوگا۔ وزیر نے کہا، وہ کیسے؟ کسان نے کہا، اگر یہ میرا ہے تو ہر جگہ میرے ساتھ جانا چاہیے نا، تو میں قبر میں کیوں خالی ہاتھ جاؤں؟ یہ تو میری ملکیت ہے نا، تو اسے میرے ساتھ بھی قبر میں جانا چاہیے۔ یہ سب سے بڑا جھوٹ ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ دنیا میں یہ جو چیزیں ہیں، یہ جو فلاں چیز ہے میری ملکیت ہے۔ وزیر یہ سب سن کے بہت خوش ہو گیا اور اسے امید لگ گئی کہ اب تیسرے سوال کا بھی جواب ان کے پاس ہوگا۔ بولا، بابا جی اب میں آپ کو تیسرا سوال بتاتا ہوں، انسان رب کے حکم کو کن حالات میں نہیں مانتا؟ اب کسان نے کہا، دیکھیے میں غریب آدمی ہوں، آپ وزیر ہیں، تیسرے سوال کا جواب مجھے آتا ہے، لیکن میں جواب ایک شرط پر دوں گا، اگر آپ میرے ساتھ میرے گھر چلیں۔ وزیر نے سوچا، سامنے ہی تو اس کا گھر ہے، چلے چلتے ہیں، اس میں کیا حرج ہے۔ وہاں جا کر ایک ٹوٹی ہوئی چارپائی تھی، کسان نے اس کو وہاں پر بٹھا دیا اور کہا کہ میں غریب آدمی ہوں، میرے پاس یہی، آپ تشریف رکھیے۔ اور بیٹے کو آواز لگائی کہ وہ جو کتے کو جس برتن میں ہم کھانا دیتے ہیں وہ برتن لے آؤ، اب اس میں دودھ ڈالو، اور اب کتے کو بلاؤ۔ تو کتے کے سامنے وہ دودھ کا برتن رکھ دیا۔ کتے نے جب آدھا دودھ پی لیا تو کہا کہ اب کتے کو لے جاؤ، اور وہ جو آدھا دودھ کتے کا جھوٹا جس برتن میں تھا وہ اٹھایا اور وزیر صاحب کے آگے رکھا، اور وزیر صاحب کو کہا، اب آپ اس کو پی جائیے۔ وزیر ایک دم سے بھڑک اٹھا اور بولا، کیا پاگل ہو گئے ہو؟ نجس سے گندگی ہے، یہ میں کیسے پی سکتا ہوں؟ کسان بابا جی جو تھے، ٹھیک ہے مت پیجیے، میں آپ کو جواب نہیں دوں گا۔ وہ دونوں میں آپس میں بحث چلتی رہی، بحث ہوتی رہی۔ میں نہیں پیوں گا، وزیر کہنے لگا، اور وہ کہنے لگا میں جواب نہیں دوں گا۔ بالآخر میں وزیر نے سوچا، چلو میں پی لیتا ہوں، اور پینے کے بعد میں اس کو گردن مار دوں گا، کسی کو بتا نہ سکے کہ میں نے کتے کے جھوٹے برتن میں پانی پیا تھا۔ اب وزیر جیسے ہی اس کو ہونٹوں تک لے جانے لگا تو انہوں نے فوراً اپنا ہاتھ دے کے روک لیا۔ بابا جی نے کہا، نہیں، اسے نہیں پیجیے، یہ گندگی ہے، یہ نجس ہے۔ اور بابا جی نے کہا، یہی ہے آپ کے تیسرے سوال کا جواب کہ انسان دو ہی صورتوں میں رب کے حکم کی نافرمانی کرتا ہے، ایک شدید لالچ اور دوسرا شدید خوف۔ سوچئے، انشاءاللہ تعالی ہم سب لوگ لالچ اور خوف سے بچ کر اپنے رب کی نافرمانیوں سے بچیں، اور ہمیشہ یاد رکھیں کہ سچائی موت ہے، اور جھوٹ سب سے بڑا کیا ہے کہ دنیا کی ساری چیزیں ہماری اپنی ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ ٹل دا نیکسٹ ٹائم، سی یو، بائے بائے، ٹیک کیئر۔ انجم آپی کی طرف سے اللہ حافظ۔